बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। ज़िंदगी के छोटे जब बड़े सफ़र में जब आपको जाना हो तो आप सोचते हैं कि मेरे साथ कौन होगा। कभी कभी हम ये भी सोचते हैं कि मेरी साथ वाली सीट पे कौन होगा। अगर कोई मोटा आदमी या मोटी औरत साथ बैठने लगे तो हम पहले से डर जाते हैं, सांस बंद होने लगता है कि वो जगह ज़्यादा घेर लेगा या घेर लेगी और आपको सफ़र में दिक्कत होगी। इसी तौर पे अगर उसकी बॉडी स्मेलिश हुई तो अल्लाह माफ़ करे, सांस बंद होने लगता है और सफ़र के बारे में आप सोचते हो कि ये सफ़र तो पूरा अजाब में गुजरेगा। अगर आपको हम मिजाज लड़का या लड़की जो भी आपके सफ़र में है, आपके साथ है, तो आप एकदम से आपको राहत महसूस होती है। आप तो ये भी सोचते हो, और ख़ास तौर पे अगर PIA पे जाएं तो वो पूछते हैं, कोई भी एयर सर्विस वाले पूछते हैं आपसे कि आप सीट कौन सी लोगे, शीशे की तरफ लोगे यानी बाहर झांक सके, या अंदर वाली सीट लोगे। इसी तौर पे जब आपने लंबी सफ़र तो आप उसमें भी बस वाले को भी ये ऑप्शन दे सकते हैं कि आप किधर बैठना चाहोगे। अपनी गाड़ी में भी आप पीछे या दरमियान में कहाँ बैठना चाहोगे। यानी छोटी छोटी चीज़ें हम क्यों उसका लिहाज करते हैं ताकि सफ़र अच्छा गुज़रे। और अगर सफ़र अच्छा हो, क्या खूबसूरत शेर है, एक सफ़र अच्छा लगा, एक हम सफ़र अच्छा लगा। आज हम इसी मौजू पे बात करेंगे कि सफ़र और हम सफ़र कैसा और किसका साथ चाहिए। मगर इससे पहले आप ही की बात आपके साथ, और ये है नसीम नाइस। वो कहती हैं कि जिस मर्द की निगाह से किसी की बहन बेटी महफूज नहीं है, मुझे क्यों लगता है कि उसकी अपनी बहन और बेटी भी सज़ा के तौर पे किसी और मर्द की निगाह से महफूज नहीं रखी जाती होगी। यही मकाफ़ात अमल है। और ये फूड फ़न विद किरण। किरण आपका नाम फूड है, फ़न है या किरण है, अपने नाम तो क्लियरली रखा करें। वो कहती हैं कि सर अल्लाह आपका भला करे, बहुत उम्दा इन्फॉर्मेशन देते हैं, थैंक यू। और ये हैं अलिफ अंसारी। अलिफ अंसारी, अलिफ के नाम से ड्रामा तो था, ये अलिफ अंसारी साहब भी, अब ये भी नहीं वाज़ेह नहीं है। वो कहती हैं कि मैं बहुत कुछ सीखती हूँ, उसका मतलब है ख़ातून है। और आपकी हर वीडियो से मैं सीखने के बाद अपनी बहनों को कायल करने की कोशिश करती हूँ। अल्लाह आपको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे ताकि आपका जो फैज़ जारी रहे। अलिफ अंसारी बेटा बहुत शुक्रिया। और ये बाबर ख़ान साहब हैं, वो कहते हैं मैं साउथ कोरिया से हूँ, यानी रहता हूँ वहाँ, और मैं दोस्तों में बैठ के आपकी बातें करता हूँ, सुनाता हूँ, आपको अपना गायबाना उस्ताद मानता हूँ, और काश आप 10 साल पहले मिल गए होते। अब मेरा ख़्याल है हम जो इल्म होता है या उस्ताद होता है, ये भी रिज़्क़ की तरह होता है। ये उसी वक्त मिलना होता है जब रब ने हमारी ज़िंदगी में लिखा होता है, जब हम अंदर से हमारा बर्तन मैच्योर हो जाता है, चीज़ों को सस्टेन करने लगता है, तो फिर हमको वो मिल जाता है और फिर हमको उसकी खुशी भी ज़्यादा होती है। अगर बिल्कुल बचपने में मिले तब हम शायद चीज़ों की कदर भी नहीं कर पाते, बुढ़ापे में मिले फिर हमें ये अफसोस होता रहेगा कि काश पहले मिलता तो हम कोई अमल कर लेते। तो जिस उम्र में आप हैं, आप सारे, ये वो उम्र है जब आप मुंतखब करते हैं किसी बात को या किसी पसंद को, किसी आवाज़ को, किसी थॉट को, तो आपके पास ऑप्शन होता है उसको इख्तियार करने का। अच्छा, ज़िंदगी की खूबसूरती एक ये भी है कि हमारे पास ये भी ऑप्शन है कि हम अपने दोस्तों का भी इख्तियार करते हैं, इंतखाब करते हैं, हम अपनी लाइफ पार्टनर का भी इंतखाब करते हैं। जहाँ जहाँ हमारी मर्ज़ी का नहीं होता, हमको दिक्कत होती है और हमको परेशानी होती है। आप सोचिए कि किसी शादी में आप गए हों, वहाँ बेशुमार लोग होते हैं, 400, 500, 600 लोग हों, तो आपकी आंखें किसको ढूंढती हैं? दुल्हा दुल्हन को नहीं ढूंढ रही होती हैं। पता होता है कि वो स्टेज पे बैठे हुए हैं, पर आपकी आंखें उसको ढूंढती हैं कि जो कहीं आपका दिल बताए कि यस ये मुझको शनासा है, ये मेरा जानने वाला है, या जिसकी आंखें आपकी मिलें तो फ़ौरन आपको देख कर मुस्कुराए। तो आप उसकी सारे लोगों को, 600-700 लोगों को छोड़कर खींचे चले जाते हैं उसकी साइड पे जो आपको पहचानता है, चूँकि आप जानते हैं कि ये आपको पसंद है, और जो बाकी वक्त है वो आपका उसके साथ बैठ के गपशप करना, खाना खाना, वो बहुत अच्छा गुजरेगा। ये कोई मामूली बात नहीं है, ये बहुत ज़िंदगी की अहम खुशी इसके साथ जुड़ी हुई है। ये जो मोहब्बत से हम किसी को देखते हैं, इसका बड़ा बुनियादी रोल होता है। एक दफ़ा मदीना मुनव्वरा में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि कोई लड़का आया करता था सांवला सा, वो नहीं बड़े दिनों से आ रहा। तो कुछ सहाबा ने कहा या रसूलल्लाह वो बीमार है। तो आपने कहा अच्छा, इतने दिनों से वो नहीं आया, तो चलो फिर
اس کا حال پوچھ کے آتے ہیں. تو وہ 7 صحابہ ہو لیے اور آپ اس کے گھر پہنچے. صوبان اس کا نام تھا, یہ سے 3 نقطوں والی. جب اس کے گھر پہنچے تو وہ زندگی سے دور اور موت کے بالکل قریب تھا. چہرہ اس کا زرد ہو چکا ہوا تھا, اینڈ ہی واز لائک ڈائنگ. تو آپ جا کے اس کے سرہانے بیٹھے اور اس کے سر پہ, ماتھے پہ اس کے ہاتھ رکھا. اس کا باپ بھی وہیں تھا. تو آپ نے اس سے پوچھا صوبان کیا ہوا؟ اس نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں محبت کر بیٹھا. کہا کیسے؟ کہا میں جب مسجد میں جاتا تھا تو نماز تو میرا فرض تھا, وہ پڑھ کے میں صرف بیٹھا آپ کو دیکھتا رہتا تھا اور آپ ہی کو سوچتا رہتا تھا اور اپنی بختوں پہ ناز کرتا تھا کہ آپ کو میں دیکھ سکتا ہوں. پھر ایک روز میرے دل میں خیال آیا کہ سبحان, اگر جو تم مر گیا تو قبر میں محمد کو کیسے دیکھو گے صلی اللہ علیہ وسلم. بس یہ سوچنا تھا کہ جب مسجد سے میں باہر نکلا تو میرے پاؤں سے جان نکلنے لگی, اور جب تک میں گھر پہنچا میں ادموا ہو کے آئی واز انیبل ٹو اسٹینڈ, میں جا کے گر گیا بیڈ پہ, اور پھر میرے پاؤں سے جان نکلی, پھر پنڈلیوں سے, اور ہولے ہولے جان میری یہاں اٹکی. خاتون حضرات, یہ وہ موقع تھا کہ دنیا کا سب سے محبوب اور سب سے عظیم اور سب سے دانش والا اور اللہ کا سب سے قریبی انسان, اس نے جو جملہ کہا میری اور آپ کی زندگی بنا گیا. ماتھے پہ ہاتھ رکھا, کہا سبحان, یاد رکھ زندگی میں جس سے محبت کرے گا اس کے ساتھ اٹھایا جائے گا. صحابہ کہتے ہیں ہم یہ بات سن کے اتنے خوش ہوئے کہ ایمان لانے کے بعد یہ دوسرا موقع تھا جب ہماری خوشی بالکل ہمارے بس سے باہر تھی, اور ہم سوچتے تھے کہ ہم نے جس سے محبت کی ہے, ظاہر ہے محبت آپ کی سچی ہوتی ہے, آپ کو بتا دیتی ہے کہ ہم کس کے ساتھ جینا چاہتے ہیں اور کس کے ساتھ مرنا چاہتے ہیں. چھوٹا سا سفر ہو, کلاس میں چاہے ساتھ بینچ پہ بیٹھنے کا مسئلہ ہو, ڈائسیکشن ہال میں ڈاکٹر بنتے ہوئے, انجینئر بنتے ہوئے, جاب کرتے ہوئے, بس کے سفر میں, PIA کے سفر میں, ایون شادی کے ہال میں, گھر میں اپنے عزیزوں اور رشتہ داروں کے ہجوم میں, جس کو آپ ڈھونڈتے ہو ایک لمحے کو ضرور سوچا کیجئے. کبھی کبھی ٹی وی پہ پروگرام آتے تھے, وہ پوچھتے ہوتے تھے کہ کیسا جہاز ہے جس میں آپ بیٹھیں تو کس کو ساتھ لے جانا چاہو گے. آپ سوچیں کہ ایک ناپسندیدہ بندہ آپ کے ساتھ بیٹھا ہو تو 1 دن کا سفر ہو یا 10 دن کا, اللہ معاف کرے, وہ سفر عذاب بن جاتا ہے. جس کو آپ دیکھنا نہیں چاہتے, جس کی شکل آپ کو پسند نہیں ہے, جس کی آواز آپ کو پسند نہیں ہے, جس کے کام آپ کو پسند نہیں ہے, اور اگر وہ ظاہر ہے وہ ڈومینیٹ کرتا ہے تو جہاں وہ جائے گا وہاں آپ کو لے جائے گا. اسی طور پہ یاد رکھیے گا, دنیا میں لوگوں کو صرف ان کی آنکھوں کی وجہ سے, لوگوں کو صرف ان کی مسکراہٹوں کی وجہ سے, لوگوں کو صرف ان کی دولت کی وجہ سے, لوگوں کو صرف ان کے اختیار اور اقتدار کی وجہ سے نہ پسند کیجیے گا. یہ بہت مشکل میں پڑ جائیں گے. ہمیشہ پسند کرتے ہوئے اس بات کو ذرا تازہ کر لیا, ریفریش کر لیا, تاکہ پھر آپ کو یاد رہے کہ مجھے جو زندگی جینی ہے اس کا کوئی اختتام نہیں ہے, وہ اتنی لمبی ہے کہ جس میں موت ہی نہیں ہے. اور اس زندگی میں مجھے ان لوگوں کے ساتھ جینا ہے کہ جو اللہ کے پسند میں ہوں, وہ لوگ جن کی باتوں کو رب محبوب رکھے, اپنے قریب رکھے, اور جن کو جنت عطا کرے. خاتون حضرات, زندگی میں جو لفظ ہیں جب ہم ان کو منتخب کرتے ہیں تو یہ جملوں میں ڈھلتے ہیں, جملے تحریر میں ڈھلتے ہیں, اور تحریر پھر ایک زندگی بخش بڑا مضمون بنتی ہے. اسی طور پہ یاد رکھیے گا, جتنی اچھی تحریر ہوتی ہے وہ ہماری پہچان بنتی ہے, وہ ہماری خوشی اور آسانی بنتی ہے, وہی ہماری عزت اور آس بنتی ہے. اسی طور پہ جب ہم لوگوں کو سے ملتے ہیں, انہیں سوچتے ہیں, انہیں پسند کرتے ہیں, تو لوگوں کی جو پسند ہے وہ پھر ہماری زندگی کا حصہ بنتی ہے. یہ جو سوچ ہے یہ عمل میں ڈھلتی ہے, یہ جو عمل ہے یہ عادتوں میں ڈھلتا ہے, اور جو عادتیں ہیں وہ کردار میں ڈھلتی ہیں, اور کردار پھر لوگوں کو منتخب کرتا ہے جو آپ جیسے ہوتے ہیں, جو آپ سے بہتر ہوتے ہیں. تو یاد رکھیے گا, ہمیشہ ان لوگوں کو منتخب کیجئے محبت کے لیے جو آپ سے بھی اچھے ہوں, کم سے کم آپ سے درجے میں بھی برابر ہوں, آپ سے گھٹیا کمتر نہ ہوں. اگر خدا نہ خواستہ آپ کو ان کے ساتھ جینا پڑے تو پھر مشکل ہو جائے گا. اور اگر کسی وہ غلط جگہ پہ چلے گئے جو اللہ نے جنت کی طرح نہیں سجائی ہوئی, تو پھر تو زندگی اور مشکل ہو جائے گی. ہمیشہ
اپنے خیال کا، اپنے لفظ کا، اپنے دوستوں کا، اپنی پسند کا انتخاب کرتے ہوئے لمحے بھر کو چونکیے، رکیے اور پھر اس پہ فائنل اپنی پسند کی مہر لگائیے، یہ سوچ کے کہ اگر اللہ نے اس لمحے کو مجسم کر کے آپ کے سامنے گواہی کے لیے بلا لیا تو گواہی بہت اچھی ہونی چاہیے اور آپ اس کے ساتھ پھر اٹھائے جاؤ۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔